बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर एस्पिरेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान उसका लेक्चर नंबर 3 है और इसमें जो हम आर्टिकल कवर करेंगे वो प्रेम्बल है, आर्टिकल 1 to 6 है, डेफिनेशंस हैं जो आर्टिकल 260 में जो है वो दी हुई हैं। डियर एस्पिरेंट्स, होप कि आपने इंट्रोडक्टरी लेक्चर और लेक्चर नंबर 2 जो है वो उसको सुना है। एक बात जो है हम लोग तय कर चुके हैं वो ये है कि जो लेक्चर नंबर 2 है यूट्यूब के ऊपर बेसिकली वो आपकी क्यूरीज है। अब होगा क्या कि मैं फर्ज करें आज एक लेक्चर दे रहा हूँ, अगर आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई तो आपने लेक्चर नंबर 2 में जो क्यूरीज हैं उसके नीचे जाके आपने अपनी क्यूरी लिखनी है विद रेफरेंस टू दैट सेक्शन आर्टिकल, उसका रेफरेंस देके और स्पेसिफिकली लिखना है कि सर मुझे इस चीज़ की समझ नहीं आई। ठीक है, तो फिर आपकी वो क्यूरीज जमा होती जाएंगी और जब आपके एग्जाम करीब होंगे तो मैं उसके ऊपर एक लेक्चर दूंगा जिसमें सारी क्यूरीज के जवाब दूंगा। तो क्या होगा कि जो आपकी कन्फ्यूजन होंगी वो ओवरऑल कवर हो जाएंगी, बल्कि अगर किसी और ने कोई टेक्निकल क्वेश्चन पूछा है तो वो भी उस लेक्चर में कवर हो जाएगा। तो आपको फुल फ्लैज जो है एक टॉपिक के ऊपर जो है वो नॉलेज मिल जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आपने ज़हन में रखनी कि अगर कोई क्यूरी आपको समझ नहीं आती तो वो लेक्चर नंबर 2 जो है उसकी डेफिनेशन में जाके जो है आपने वहाँ पे जो है वो लिखना है। ठीक है, नहीं जी, आज हमारा जो है वो इसका जो है वो लेक्चर है और इसमें प्रेम्बर है, आर्टिकल 1 to 6 है और डेफिनेशन है। ठीक है, अच्छा, अब सबसे पहले जो इसमें जो है वो जो डेफिनेशन हम जो अच्छा, सबसे पहले जो है वो प्रेम्बल है। प्रेम्बल जो है ना ये आप भी समझते हैं कि जो हमारी वो करारदादे ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन थी, ठीक है ना, ये ऑलमोस्ट जो है ये प्रेम्बल जो है ये वही वो सारे के सारा जो है ना वो यहाँ पे जो है उसको जो है वो प्रेम्बल में इनकॉर्पोरेट किया है। और आज मैं आपके सामने जो है इस चीज़ को जो है वो हम इस चीज़ को पे मैं आप लोगों को कायल करूँगा कि बेसिकली यही जो प्रेम्बल है, सारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो इसी प्रेम्बल के अराउंड जो है वो रिवॉल्व करता है। अच्छा, ये प्रेम्बल जो है ना, पहले ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो था वो पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन नहीं था। ठीक है, तो प्रेम्बल को वैसे भी लोग कहते हैं कि ये पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है। तो इन ऑर्डर टू के जो उसमें अहकामात हैं अल्लाह ताला के, उनको इंश्योर करने के लिए, ये साबित करने के लिए कि जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं वो सुप्रीम लॉ हैं, उन्होंने क्या किया कि एक आर्टिकल जो है वो शामिल किया 2A। और 2A क्या कहता है, वो कहता है द प्रिंसिपल एंड प्रोविजन सेट आउट इन द ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन प्रोड्यूस इन द एनेक्स आर हियर बाय मेड सब्सटेंटिव पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन एंड शैल हैव इफेक्ट अकॉर्डिंगली। देखें, जब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन का सब्सटेंटिव पार्ट बन गया तो इसका मतलब है कि अब हर जगह पे उसको इजी नहीं लिया जाएगा, बल्कि उसकी एक एक प्रोविजन को क्या किया जाएगा, इंटरप्रेट किया जाएगा और उसको जो है वो इन्फोर्स किया जाएगा। तो मैंने एक बात आपको ये बताई कि प्रेम्बल में और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में कोई फर्क नहीं है। ठीक है, और दूसरी बात यह है कि इनिशियली ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो थी वो पार्ट नहीं था कॉन्स्टिट्यूशन का, लेकिन आर्टिकल 2A इंसर्ट किया गया जिसके तहत जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन था उसको क्या किया गया है, इसका जो है वो हिस्सा बनाया गया। अच्छा, मुझे एक दफ़ा इंटरव्यू में ये क्वेश्चन पूछा गया और मैंने उसका जवाब भी दिया कि जी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कहाँ पे लिखी हुई है, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कहाँ पे लिखी हुई है कॉन्स्टिट्यूशन में। तो उसका जवाब ये है कि द प्रोविजन एंड सेट फॉर आउट इन द ऑब्जेक्टिव प्रोड्यूस इन द एनेक्स, आखिर पे एक अनेक्स दिया हुआ है उसमें दी गई है ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। तो बेशक आप वहां पे जाना चाहें तो ये आप सर्च का ऑप्शन लगा के तो एकदम वहां पे जो है वो ये देखें, ये एंड पे आ गए अनेक्स ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। तो ये ऑलमोस्ट वही है जो कि प्रेम्बल है। तो अब आपको पता चल गया कि जो इस्लामिक लॉ है उसको सुप्रीम लॉ बनाने के लिए ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को जो है वो क्या किया गया, उसको असेंशियल पार्ट बना दिया गया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान का। तो अब हम लोग जो है वो वापस चलते हैं अपने उसके ऊपर प्रेम्बल के ऊपर और हम लोग जो है उसको आगे बढ़ते हैं। मैंने एक बात आपको ऑलरेडी बताई, मैंने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन की वर्डिंग बहुत ईजी है।
ٹھیک ہے، بہت ایزی ہے، اور بلیو می آئی فرملی بلیو کہ آپ لوگ خود اس کو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں کہ شاید میرے وہ اس کو ٹیکسٹ کو پڑھنے سے آپ کو زیادہ فائدہ ہو جائے، ادروائز میں اس کانسٹیٹیوشن کی نسبت لمیٹیشن، گارڈین اینڈ وارڈ ایکٹ، وہ ایسے ہیں جن کو کنسیپچلی جو ہے جن کی انٹرپریٹیشن ضروری ہے، تو میں اس کے اوپر زیادہ فوکس کرنا چاہتا ہوں۔ تو پھر بھی ہم کوشش کریں گے کہ کانسٹیٹیوشن کو جو ہے وہ جلدی سے لے کے چلیں۔ اس کی ورڈنگ بہت ایزی ہے، بس آپ نے کام کیا کرنا ہے، ایک آپ کے ساتھ اردو میں بھی ہونا چاہیے آپ کے پاس جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن، تو جہاں پہ آپ کو ایک چیز کی سمجھ نہیں نہ آئے گی، آپ وہاں پہ کیا کرو گے کہ آپ اس کی اردو بھی دیکھ لو گے، تو آپ کو اس کا جو میننگ ہے وہ آپ کو ازبر ہو جائے گا۔ مثلا میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، ٹھیک ہے، مثلا میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، یہ دیکھیں جی، پریمبل، اچھا جی، ویئر ایز sovereignty over the entire universe belongs to Almighty Allah alone and the authority to be exercised by people of Pakistan within the limit prescribed by him in is a sacred trust۔ ٹھیک ہے، اب آپ پلیز جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، آپ اس کی وہ اردو دیکھیں، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ ہی پوری کائنات کا بلا شرکت غیر حاکم مطلق ہے، اور پاکستان کے جمہوری کو جو اختیار و اقدار اس کی مقرر کردہ حدود کے اندر استعمال کرنے کا حق ہوتا ہے وہ ایک مقدس امانت ہے۔ کہتا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی عالی نال ہے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد، اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، کہ وہ جو اللہ تعالیٰ ہے وہ بے نیاز ہے، اور اسی کا جو ہے ہر چیز کے اوپر وہ مختار کل ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارا بینگ مسلم ہمارا ایک کیا ہے، ہمارا ایک عقیدہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی جو ہے وہ ہے، اور ہم جو ہے ہم اس کے وہ جو ہے اس کی طرف سے اس کے نائب ہونے کی بنیاد پہ ہم لوگ اس کی طرف سے دی گئی جو پاور ہے اس کو ایک امانت کے طور پہ کیا کریں گے، ایکسرسائز کریں گے۔ تو دیکھیں اردو کے ساتھ ملا کے پڑھا تو کتنا ایزی ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب بچوں میں نے ایک ایک لفظ کی انٹرپریٹیشن تو نہیں کرنی، تو جی اب آپ نے جو ہے وہ کرنا ہے۔ اب بلیو می پوری پریمبل میں کوئی ایسا ورڈ نہیں ہے جہاں پہ رک کے میں کہوں کہ چلو اس کی مجھے جو ہے وہ انٹرپریٹیشن کرنی چاہیے، تو آپ جلدی سے اس کو پڑھتے چلیں اور آگے چلتے چلیں، میں آپ کو جو ہے اس میں موٹی موٹی بتاتے جو ہیں وہ بتاتا چلوں گا۔ اچھا، میں نے کیا کہا تھا، میں نے کہا تھا کہ پریمبل جو ہے وہ پورا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کو کور کرتی ہے، ٹھیک ہے، اور ایک پریمبل کا مقصد بھی یہ ہوتا ہے، مثلا اب یہ ساورینٹی جو ہے، ٹھیک ہے، لائز ان آلمائٹی اللہ، اس کو اگر میں اپنے جو کانسٹیٹیوشن ہے اس سے جوڑوں تو وہ کس طرح سے جڑتی ہے، دیکھیں ذرا آپ دیکھیں آرٹیکل 2A میں نے آپ کو پڑھ کے بتایا کہ اس میں وہ آبجیکٹو ریزولوشن ہے، اور وہ کہتا ہے وہ سبسٹانٹیو پارٹ ہو گیا، اس کا مطلب ہے جو اسلامک آئیڈیالوجی ہے، کانسیپٹ ہے، وہ کیا کرے گا، وہ پرویل کرے گا ہر جگہ پہ۔ نو لا کین بی میڈ، یعنی اس کا افیکٹ یہ ہے اس کو سبسٹانٹیو لا بنانے کا کہ نو لا کین بی میڈ اگینسٹ انجنکشن آف دی اسلام۔ اچھا، اسی طرح آرٹیکل 263A ہے، ٹھیک ہے، اس میں آپ جائیں تو اس میں بھی آپ مسلم کی ڈیفینیشن پڑھیں تو وہ یہ ہے کہ جو عقیدہ رکھتا ہے کیا، کہ اللہ تعالیٰ ہی ساورن ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے علاوہ آپ جو شیڈول ہے، پرائم منسٹر جو اوتھ اٹھاتا ہے، پریزیڈنٹ جو اوتھ اٹھاتا ہے، منسٹر جو ہے وہ بھی ان کا بھی کیا ہے، پریزیڈنٹ کا بھی کیا ہے اوتھ، کہ بھائی اللہ تعالیٰ ہی جو ہے وہ ساورن ہے۔ تو آپ نے دیکھا پریمبل میں ایک اللہ کی جو ساورینٹی دی گئی ہے اس کو کیسے پروٹیکٹ کیا گیا ہے، اس کو سبسٹانٹیو پارٹ بنا کے اور ایک مسلمان کی ڈیفینیشن میں شامل کر کے، اور ایک جو پریزیڈنٹ ہے اس کو مسلمان، یعنی ایک پریزیڈنٹ صرف مسلمان ہی ہو سکتا ہے، تبھی وہ کہے گا نا کہ ساورینٹی اوور دا انٹائر یونیورس بلونگ ٹو آلمائٹی اللہ۔ تو اس طرح سے اس حصے کو کیا گیا، انفورس کیا گیا۔ بہت ساری پروویژنز اور ہیں لیکن میں جلدی سے جو ہے وہ آگے چلوں گا، ٹھیک ہے، اسی طرح آگے چلیں۔ اب پریمبل کا دوسرا حصہ کیا ہے، ویئر ایز اٹ ول بی دی ول آف دی پیپل آف دا پاکستان ٹو اسٹیبلش این آرڈر، اور جہاں پہ اور جب کہ پاکستان کی جو لوگ ہیں ان کی یہ ول ہے کہ وہ کیا اسٹیبلش کریں، کہ ایک ایسا نظام اسٹیبلش کریں، ویئر ان دی
state shall exercise its power and authority through the chosen representative of people. क्या मतलब कि डेमोक्रेटिक स्टेट होगी, डिक्टेटरशिप नहीं होगी। हमने इंट्रोडक्टरी लेक्चर में पढ़ा था कि उसकी काइंड्स क्या होती हैं, ठीक है। अच्छा, स्टेट की अब यानी डेमोक्रेटिक स्टेट होगी तो ये कहाँ पे है, ये पार्ट 1 में आर्टिकल 1 में लिखा है कि फेडरल रिपब्लिक होगी, यानी एक वो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होगी, डेमोक्रेटिक स्टेट होगी और उसमें फेडरेशन होगी। फेडरेशन क्या होता है, जहाँ पे पावर दो हिस्सों में डिवाइड होती हैं, एक फेडरल लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे, और एक जो है वो प्रोविंशियल लेवल पे, ठीक है। अच्छा, फिर आगे चलें, अब मेरी बात सुनिए। अब इसी चीज को साबित करने के लिए कि सारा कॉन्स्टिट्यूशन इसी की बात करता है कि अब वो फेडरेशन कैसे बनेगी, वो क्या है जी, वो पार्ट 3 है, वो फेडरेशन की बात करता है, वो प्रेसिडेंट की बात करता है, वो पार्लियामेंट की बात करता है, वो फेडरल गवर्नमेंट की बात करता है, पार्ट 4 प्रोविंसेस की बात करता है, पार्ट 5 और 6 उनके रिलेशंस की आपस में बात करता है, पार्ट 7 के इलेक्शन की बात करता है। तो आपने देखा कि प्रेम्बल का एक हिस्सा जो है क्या कि वो डेमोक्रेटिक जो है वो, यानी स्टेट की जो पावर्स हैं वो एक जो है वो डेमोक्रेटिक होगी, या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है उसको एक्सरसाइज करेगी, उसको आगे चल के कौन से पार्ट्स हैं जो उस चीज को एस्टेब्लिश करते हैं, ठीक है। अब आगे, वेयर इन द प्रिंसिपल्स ऑफ डेमोक्रेसी, freedom, equality, tolerance, social justice as an civil Islam shall be fully observed। तो ये क्या है, ये बेसिकली फंडामेंटल प्रिंसिपल, फंडामेंटल राइट्स एंड प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी है, हम इसको आगे चल के पढ़ेंगे। अब इसमें कोई चीज नहीं पढ़ने वाली बच्चों। वेयर इन द मुस्लिम शैल बी इनेबल टू ऑर्डर दे लिव इन द इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव स्फीयर इन अकॉर्डेंस विद द टीचिंग एंड रिक्वायरमेंट ऑफ द इस्लाम, यानी इस्लाम के मुताबिक जिंदगी गुजारने की जो है वो उनको क्या होगी, इजाजत होगी। ये भी हम फंडामेंटल राइट्स और प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी में जो है वो हम लोग जो है वो पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ ही पार्ट 10 में इस्लामिक प्रोविंस दे दी गई, तो उसका क्या मकसद है, मसला यही है कि इसको एक इस्लामिक स्टेट बनाया जाए जहाँ पे मुसलमानों को अपनी आज़ादी के मुताबिक जो है, अपने अकीदे के मुताबिक जो है वो जिंदगी गुजारने का जो है वो हक हासिल हो, ठीक है। वेयर इन द एडवोकेट प्रोविंस शैल बी मेड फॉर मिनॉरिटी फ्रीली टू प्रोफेस एंड प्रैक्टिस देयर रिलीजन, और जहाँ पे मिनॉरिटी को भी हक हासिल होगा कि अपने तरीके, अपने कल्चर के मुताबिक जिंदगी गुजार सकें। तो ये भी हम फंडामेंटल राइट्स एंड प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी में जो है वो चल के पढ़ेंगे कि मिनॉरिटीज का जो है वो राइट है, ठीक है, कि वो अपने अकीदे के मुताबिक जो है वो जिंदगी जो है वो गुजार सकें। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि प्रेम्बल बहुत ईजी है, मेरे पढ़ाने की जरूरत नहीं है, आप उर्दू वाली लैंग्वेज को साथ मिला के इसको पढ़ते जाओ, लेकिन साथ ही साथ मैं उसको आपको बता रहा हूँ कि किस तरह वो कॉन्स्टिट्यूशन को जो है वो कवर कर रही है। फिर फिर इन द टेरिटरी नाउ इंक्लूडेड इन और इन एक्सेशन विद द पाकिस्तान एंड सच, यानी वो स्टेट जो पाकिस्तान के साथ इल्हाक कर चुकी हैं, and such other territory as may be hereafter be included, यानी जैसे जम्मू एंड कश्मीर है तो वो लेटर ऑन पाकिस्तान में जो है उसको शामिल किया जा सकता है, ठीक है। तो उसके बारे में कहता है शैल फॉर्म ऑफ फेडरेशन। तो अब ये वो बात कर रहा है कि क्या हमारा प्रेसिडेंशियल फॉर्म सिस्टम होगा या फेडरेशन होगी, जिसमें एक यूनिट जो है वो सेंट्रल होगा और दूसरा यूनिट जो है वो प्रोविंस होगा, ठीक है। तो वो कहता है जी wherein the territory now including in or in accession with Pakistan and such other territories may be included or in a sea to Pakistan shall form a federation wherein the units will be autonomous with such boundaries and limitation on their powers and authorities as may be prescribed। तो वो ये कहता है कि वो जो मसलन वो प्रोविंसेस होंगी उनकी बाउंड्रीज होंगी और उनकी जो पावर्स हैं उनके ऊपर एक लिमिटेशंस होगी, यानी फेडरेशन और प्रोविंसेस के दरमियान एक रिलेशन होगा। तो ये सारी चीज़ें कहाँ पढ़ेंगे, हम कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ेंगे। अब आर्टिकल 1 करें जो ये बताता है कि आर्टिकल 1 ये बताता है कि फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगा और फिर वो टेरिटरीज को क्या करता है, डिफाइन करता है। इसी तरह आर्टिकल 257 है जो कहता है कि जम्मू एंड कश्मीर जब आज़ाद हो जाएगा तो वो लोग अगर चाहेंगे तो तो उनको फिर पाकिस्तान में क्या कर लिया जाएगा, शामिल कर लिया जाएगा, ठीक है। तो हो क्या आपको इस बात की जो है वो जो है वो समझ आ गई है, ठीक है। वेयर शैल बी ग्रांटेड फंडामेंटल राइट्स
انکلوڈنگ ایکوالٹی اسٹیٹ آف یہ وہ سارے فنڈامنٹل رائٹس کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، میں پھر کہہ رہا ہوں مجھے ٹائم ضائع کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اس کو پڑھ لیں. اگر کوئی ورڈ آپ کو مشکل لگتا ہے تو آپ پلیز وہ اردو میں ساتھ اس کو دیکھتے جائیں. ٹھیک ہے، تو آپ کو وہ جو ہے وہ کلیئر ہوتا جائے گا. ٹھیک ہے، اچھا جی، اس کے بعد آگے چلیں. Wherein adequate provision shall be made to safeguard the legitimate interests of minorities and backward and depressed classes. منورٹیز کو جو ہے وہ انیبل کرنے کے لیے کیا کیا جائے گا، یعنی اقدامات اٹھائے جائیں گے. تو یہ بھی ہم فنڈامنٹل رائٹس اینڈ پرنسپل آف پالیسی کے اندر جا کے جو ہے وہ کیا کریں گے، پڑھیں گے. ویئر دا انڈیپینڈنس آف دا جوڈیشری شیل بی فلی سیکورڈ، یہ ہمارا جو ہے وہ پارٹ 7 ہے جو جوڈیشری سے ڈیل کرے گا، جو بہت اہم ہے. اور اس کا آرٹیکل 175 یہی تو کہتا ہے کہ جوڈیشری باقی جو دو آرگن ہے لیجسلیٹو اور ایگزیکٹو اس سے کیا ہوگی، انڈیپینڈنٹ ہوگی. ٹھیک ہے، ویئر ان دا انٹیگریٹی آف دا ٹیریٹری آف فیڈریشن اٹ انڈیپینڈنٹ آل اٹس رائٹس انکلوڈنگ دی ساورن رائٹس اینڈ لینڈ سیز اینڈ ایئر شیل بی سیف گارڈیڈ، اور ملک کا کیا کیا جائے گا، دفاع کیا جائے گا. ٹھیک ہے، تو اس کے دفاع کو کیا کیا جائے گا، وہ یقینی بنایا جائے گا. ویئر ان دا انٹیگریٹی آف دا ٹیریٹری آف دی فیڈریشن انڈیپینڈنٹ آل رائٹ شیل بی سیکورڈ. اب میری بات سنیں، آرٹیکل 10 ٹھیک ہے وہ سیف گارڈ اگینسٹ اریسٹ اینڈ ڈیٹینشن دیتا ہے، لیکن وہ اس کی ایکسیپشن بھی دیتا ہے. ڈیٹینشن کی ایکسیپشن وہ کیا دیتا ہے، جہاں پہ ملک کی انٹیگریٹی اور ٹیریٹری کو خطرہ ہو، انٹیگریٹی کو خطرہ ہو، سالمیت کو خطرہ ہو، تو وہاں پہ یہ جو فنڈامنٹل رائٹ ہے اس کو سسپینڈ کیا جا سکتا ہے، یہ جو ریسٹ اینڈ ڈیٹینشن والا ہے. اسی طرح آپ فریڈم آف ایسوسیشن آپ کو ہے لیکن ملک کی انٹیگریٹی کے اگینسٹ جا کے نہیں ہو سکتا. اسی طرح آپ کو فریڈم آف اسپیچ ہے لیکن ملک کی انٹیگریٹی کے اگینسٹ جا کے آپ بات نہیں کر سکتے. اسی طرح ایک ممبر جو ہے وہ اگر جو ہے وہ ملک کی انٹیگریٹی کے خلاف بات کرے گا، سالمیت کے خلاف بات کرے گا، تو وہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کا ممبر جو ہے وہ نہیں بن سکتا. اسی طرح ایمرجنسی پروویژن دی گئی ہیں پارٹ 10 میں، ملک کی سالمیت کو یقینی بنانے کے لیے ایمرجنسی پروویژن بھی اپلائی کیے جا سکتی ہیں، جس میں کچھ جس میں جو ہے کانسٹیٹیوشن کی جو پروویژنز ہیں وہ کیا ہو جاتی ہیں، فنڈامنٹل رائٹس بھی جو ہیں وہ سسپینڈ ہو جاتے ہیں. تو ڈیئر اسپیرنٹ، آپ کو سمجھ آئی کہ کس طرح ملک کی فیڈریشن کی ٹیریٹری، ان کی سالمیت کو جو ہے وہ یقینی بنایا جائے گا. ٹھیک ہے، اب آگے چلیں. So that the people of Pakistan may prosper and attain their rightful and honored place among the nation of the world and make their full contribution toward the international peace and progress and happiness. ٹھیک ہے، تاکہ وہ لوگ جو ہیں وہ خوشحال ہو چکے ہیں اور وہ جو ہے وہ انٹرنیشنل لیول پہ اپنا ایک اسٹیٹس جو ہے وہ اس کو کیا کر سکیں، وہ حاصل کر سکیں. اور اس کی بھی پروویژن ہے، اس کی بھی پروویژن ہے کہ ورلڈ میں جو ہے وہ گورنمنٹ ایسے اقدامات کرے گی کہ پاکستان جو ہے وہ ورلڈ میں اپنی جو ہے وہ ایک پہچان حاصل کر سکے. Now therefore the people of the Pakistan conscious of our responsibility before Almighty Allah and men. اب فرض کریں اس کا مطلب آپ کو مشکل لگتا ہے تو جائیں آپ اس میں اردو والے میں جائیں اور جا کے یہاں پہ جو ہے وہ اس میں جا کے اس عزم کے ساتھ، ٹھیک ہے، اب آپ اس کو پڑھیں. یہ لہٰذا اب ہم جمہور پاکستان قادر مطلق اللہ تعالیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے بندوں کے سامنے اپنی ذمہ داری کے ساتھ پاکستان اپنی ذمہ، تو یہ ہے اس کا مطلب قادر مطلق اللہ تعالیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے بندوں کے سامنے اپنی ذمہ داری کے ساتھ. اس کا وہ مطلب جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، اس کا جو ہے وہ اس کا وہ کر رہا تھا کانشیس رسپانسبلٹی بفور آلمائٹی اللہ اینڈ مین. ٹھیک ہے، cognizant of the atraf of the sacrifices made by the people in the cause of the Pakistan, faithful to the declaration made by the founder of Pakistan, Kaiser Muhammad Ali Jinnah, that Pakistan would be a democratic state based on Islamic principle of social justice, okay, dedicated to the preserve of democracy achieved by the unremitting struggle of the people against oppressing and tyranny. اس میں اگر آپ کو کوئی مطلب مشکل لگتا ہے تو ساتھ میں اردو کا وہ پڑھتے جائیں. انسپائرڈ بائی دا ریزالو ٹو پروٹیکٹ اور نیشنل اینڈ پولیٹیکل یونٹی اینڈ سولیڈیرٹی بائی کریٹنگ اینڈ اچھا
بائی کریٹنگ این ایگیلیٹیرین سوسائٹی تھرو دا نیو ورلڈ. اب فرض کریں ایگیلیٹیرین سوسائٹی کا آپ کو مطلب نہیں آتا تو آپ پلیز وہ جو ہے اردو کے ساتھ اس کو ملا کے تو آپ اس کو پڑھیں تو آپ کو وہ مطلب جو ہے وہ کیا ہو جائے گا, کور ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اس عزم کے ساتھ کہ ایک نئے نظام کے ذریعے مساوات پر مبنی معاشرہ تخلیق کر کے اپنی قومی اور سیاسی وحدت اور یکجہتی کا تحفظ کرے. اب اس کے آگے ٹھیک ہے, ڈو ہیئر بائی تھرو اوور ریپرزینٹیٹیو ان دی نیشنل اسمبلی اڈاپٹ این ایکٹ اینڈ گیو ٹو اوور سیلف دس کانسٹیٹیوشن. کیوں بھئی آپ کو سمجھ آ گئی, ویری ایزی لینگویج, اردو کو ساتھ ملا کے پڑھ لیں اگر آپ کو کوئی ایشو ہوتا ہے, اور ساتھ میں نے اس کو ریلیٹ کیا ہے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ. ٹھیک ہے جی. اب ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. پارٹ 1 تھا انٹروڈکشن کے بارے میں. آرٹیکل 1 جو ہے وہ کیا ہے جی, آرٹیکل 1 کیا کہتا ہے, پڑھتے جاتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے, ویری ایزی ویری ایزی. دا پاکستان شیل بی فیڈرل ریپبلک, یہ میں بتا چکا ہوں کہ وہ ڈیموکریٹک ٹو بی نون ایز دا اسلامک ریپبلک آف پاکستان, جس کو اسلامک ریپبلک آف پاکستان کہا جائے گا. ٹھیک ہے, اسٹیٹ کو ہیئر ان آفٹر ریفر ٹو ایز پاکستان, اور اس کو اب یہاں سے آگے سمپل پاکستان بلایا جائے گا. ٹیریٹری آف پاکستان شیل کمپرائزز, اب دیکھیں وہ دیکھا تھا ہم نے اسٹیٹ کے آرگن یہی پڑھے تھے, اس میں ٹیریٹریز ہوتی ہیں تو اس میں پروونسز آف بلوچستان, خیبر پختونخوا اور دی پنجاب اور سندھ جو ہے وہ اس میں شامل ہوں گے. ٹھیک ہے. اسی طرح اسلام آباد ٹیریٹری ہوگی جس کو فیڈرل کیپٹل کہتے ہیں. سچ اسٹیٹ اینڈ ٹیریٹری ایز آر میں بی انکلوڈیڈ ان, جیسے یہ وہ گلگت بلتستان ہے. ٹھیک ہے, اور یہاں آزاد جموں اینڈ کشمیر ہے جو بعد میں آ کے جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے, وہ شامل ہو سکتا ہے. تو یہ سارے کا سارا کیا ہے, پاکستان کی اس کی جغرافیے کو جو ہے وہ ڈیفائن کر رہا ہے. مجلس شورا پارلیمنٹ میں بائی لا ایڈمٹ انٹو فیڈریشن نیو اسٹیٹ آر ایریا اور سچ اینڈ ٹرم کنڈیشن آئی تھنک فٹ. بیسیکلی یہ پروویژن اس لیے بنائی گئی ہے کہ کل کو انشاءاللہ کشمیر آزاد ہوتا ہے اور وہ لوگ یہ فیصلہ دے دیتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا ہے, تو اس کے لیے یہ ایک دروازہ اوپن رکھا گیا آئین میں کہ اگر وہ آنا چاہیں تو پھر جو ہے وہ پارلیمنٹ جو ہے وہ سبجیکٹ ٹو ٹرمز اینڈ کنڈیشن جو ہے ان کو فیڈریشن میں جو ہے وہ شامل کر سکتے ہیں. ہوپ کہ آپ کو میری بات کی جو ہے وہ سمجھ آ گئی. ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ, اب آپ دیکھیں اس میں, اب میں یہی بات کہہ رہا تھا. اب فیڈریشن میں وہی ہم پریمبل میں بھی پڑھ کے آئے ہیں, پارٹ 3, پارٹ 4, پارٹ 5, پارٹ 6, پارٹ 7, یہ بیسیکلی کیا ہے, یہ فیڈریشن سے ڈیل کر رہے ہیں نا. تو بیسیکلی آرٹیکل 1 کو کے آبجیکٹیو کو انٹروڈکٹری میں جو اچیو کرنے کے لیے یہ سارے پارٹ جو ہیں وہ آگے جا کے دیے گئے ہیں. اسی طرح آرٹیکل 257 ہے جو کہتا ہے کہ کشمیر پاکستان میں جو ہے وہ شامل ہو سکتا ہے. اب چلیں آگے. اسلام ٹو بی اسٹیٹ اور ریلیجن, کہتا ہے اسلام شیل بی دا اسٹیٹ ریلیجن آف پاکستان. اب اسلام جو ہے وہ پاکستان کا جو ہے وہ اسٹیٹ ریلیجن ہوگا. ٹھیک ہے, یہ آرٹیکل 2 کہتا ہے. اور اب اس چیز کو یعنی اس کو اسلامک اسٹیٹ بنانے کے لیے کیا اقدامات کیے گئے ہیں کانسٹیٹیوشن میں. سب سے پہلے پریمبل میں آپ پڑھ لیا آپ نے, جس میں وہ کہتا ہے ساورینٹی لائز ود آلمائٹی اللہ, اور ہم بھی اللہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق جو ہے وہ زندگی گزاریں گے. پھر میں نے آرٹیکل 2A کو پہلے ایکسپلین کر دیا. ٹھیک ہے, یہ ساری باتیں کیا ہو رہی ہیں کہ ایک اسلامک اسٹیٹ بنانے کے لیے بات ہو رہی ہے. اس کے بعد آرٹیکل 31 کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے اسلامک وے آف لائف جو ہے اس کے لیے اقدامات کیے جائیں گے. پھر آرٹیکل 37G کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ ملک سے پراسٹیٹیوشن, گیمبلنگ اور ڈرگز وغیرہ اور یہ قابل اعتراض جو ہے وہ فوش قسم کا مواد جو ہے اس کو کیا جائے گا, اس کی پروہیبشن ہوگی. تو یہ سب چیزیں کیا ہیں, یہ اسلامک اسٹیٹ کا کانسیپٹ پورا کرنے کے لیے شامل کی گئی ہیں. اسی طرح آرٹیکل 37H کہتا ہے کہ شراب جو ہے وہ حرام ہوگی. اسی طرح آرٹیکل 40 کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ وہ میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان کے جو مسلم ورلڈ جو ہیں اس کے ساتھ جو ریلیشنز ہیں ان کو کیا جائے گا, بہتر کیا جائے گا. کس لیے کہ پاکستان ایک اسلامک ریاست کے طور پہ سامنے آ سکے. پھر آرٹیکل 41(2) کیا کہتا ہے, وہ کہتا ہے کہ پریزیڈنٹ مسلم ہوگا, تو یہ بھی ایک اسلامک اسٹیٹ کا کانسیپٹ ہے کہ پریزیڈنٹ کا مسلم ہونا ضروری ہے. اس کے بعد 203C کیا ہے, فیڈرل شریعت کورٹ ہے جو کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے کیا کرے گی, لاز کو انٹرپریٹ کرے گی. اور فیڈرل شریعت کورٹ کیا کر سکتی ہے, کین ڈکلیئر اینی لا
टू बी रिपग्नेंट टू द इंजंक्शन ऑफ इस्लाम, कोई ऐसा लॉ नहीं बनाया जा सकता जो इस्लाम के अगेंस्ट हो। और पार्ट 10 क्या कहता है, वो कहता है कि इस्लामिक प्रोविजंस शामिल की गई हैं। पार्ट 1 सिर्फ क्या है, इस्लामिक स्टेट का कॉन्सेप्ट बनाने के लिए। तो बच्चों आपको समझ आई आर्टिकल 2 जो है, इस्लाम टू बी अ स्टेट रिलीजन। अच्छा कंफ्यूज ना हो, मैं सिर्फ इसलिए एक आर्टिकल को दूसरे से जोड़ रहा हूँ कि आपको वो चीज़ याद रह जाए, अदरवाइज एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, आप बिल्कुल कंफ्यूज ना हो। ठीक है, सिर्फ ये है कि एक आर्टिकल को दूसरे से रिलेट करके पढ़े तो मज़ा आता है बंदे को ना। ठीक है, अब आगे चले। आर्टिकल 3 क्या है, एलिमिनेशन ऑफ एक्सप्लॉयटेशन। क्या मतलब कि जो इस्तेसाल पसंदी है, ठीक है, उसका क्या किया जाएगा, खात्मा किया जाएगा। क्या मतलब कि वो जो तबका है जो कि बिल्कुल पिसा हुआ है, ठीक है, उसको ख़त्म किया जाएगा। जागीरदाराना निज़ाम जो है उसको ख़त्म किया जाएगा, और सब बंदों को, छोटे बड़े को, अमीर गरीब को, अरबी अजमी को एक ही लाइन में ला के क्या किया जाएगा, खड़ा जो है वो खड़ा किया जाएगा। तो जो जबर है ना, आर्टिकल 3 ये कहता है इस्तेसाल पसंदी और जबर, उसका मुल्क से जो है वो खात्मा किया जाएगा। आगे आर्टिकल किस तरह से उसको प्रोटेक्ट करते हैं, एलिमिनेट करते हैं। आर्टिकल 4 कहता है कि राइट ऑफ इंडिविजुअल टू बी डेल्ट विद अकॉर्डेंस विद लॉ। आर्टिकल 8 क्या कहते हैं, वो कहता है कि कोई भी लॉ जो कि, देखिए आर्टिकल 4 फंडामेंटल राइट्स की बात कर रहा है ना, या इन अकॉर्डेंस विद लॉ डील करने की बात कर रहा है। और फिर आगे हमने पढ़ा है कि वो आर्टिकल जो फंडामेंटल राइट से डील करते हैं, अगर उनके अगेंस्ट कोई लॉ बना तो वो वाइड होगा। ठीक है, तो ये भी एक तरह से एलिमिनेशन ऑफ एक्सप्लॉयटेशन के जो है वो जुमरे में आता है। ठीक है, उसको एलिमिनेट करने के लिए हर बंदे को सिक्योरिटी दी जाएगी। फिर ये चीज़ स्लेवरी, फोर्स लेबर को क्या किया जाएगा, ख़त्म किया जाएगा। ठीक है, और उसके बाद सिटीजन्स में इक्वालिटी लाई जाएगी, वो हर एक को एजुकेशन का राइट होगा। तो बच्चों आपने देखा किस तरह से जो है इस्तेसाल पसंदी को जो है वो उसको एलिमिनेट किया जाएगा। उसके बाद आर्टिकल 4 क्या है, राइट ऑफ इंडिविजुअल टू बी डेल्ट इन अकॉर्डेंस विद लॉ, कि हर इंडिविजुअल का ये राइट है कि उसको इन अकॉर्डेंस विद लॉ जो है वो डील किया जाए। बड़ा इजी है, आप प्लीज इसकी वर्डिंग खुद पढ़िएगा, अगर कोई इशू हुआ तो उर्दू को साथ मिला के पढ़िएगा। अब इसके साथ हम मिला के पढ़े ना, आर्टिकल 9 जो सिक्योरिटी ऑफ पर्सन की बात करता है, आर्टिकल 10 जो सेफ गार्ड देता है अगेंस्ट अरेस्ट एंड डिटेंशन, आर्टिकल 10 ने जो राइट ऑफ फेयर ट्रायल दे रहा है। तो बेसिकली ये क्या हो रहा है, ये आर्टिकल 4 को इंश्योर करने के लिए है ना। आर्टिकल 14 जो कह रहा है इनअवेलेबिलिटी ऑफ डिग्निटी ऑफ मैन, के किसी की जो है अना या उसकी जो एक ताजीम है उसकी, उसके ऊपर जो है वो समझौता नहीं किया जा सकता। इन आर्टिकल 19 से वो भी राइट ऑफ इंफॉर्मेशन की बात कर रहा है। आर्टिकल 30D राइट ऑफ बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ की बात कर रहा है कि हर बंदे को बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ, राइट फूड एटसेट्रा जो है वो दिया जाएगा। तो आपको समझ आई कि राइट ऑफ इंडिविजुअल टू बी डेल्ट इन अकॉर्डेंस विद लॉ किस तरह इंश्योर किया जाएगा, बाय इंश्योरिंग द फंडामेंटल राइट्स ऑफ दैट पर्सन। ठीक है, अब आर्टिकल 5 क्या कहता है, वो कहता है लॉयल्टी टू स्टेट एंड ओबीडिएंट टू द कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, के जो लोग होंगे वो स्टेट से जो क्या लॉयल रहेंगे। ठीक है, और कॉन्स्टिट्यूशन को क्या करेंगे, ओबे करेंगे। अब थर्ड शेड्यूल में जब वो ओथ उठाता है प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर, तो वो उसमें स्पेसिफिकली ये कहता है कि मैं अपनी स्टेट के साथ जो है वो लॉयल रहूंगा। ठीक है, और आर्टिकल 6 फिर बताता है कि अगर कोई डिसलॉयल्टी करेगा तो फिर उसकी जो है वो सजा क्या होगी। तो आपको आर्टिकल 1 टू आर्टिकल 5 और फिर आर्टिकल 6 जो है उसकी समझ आई। अब आप प्लीज़ आर्टिकल 6 जो है उसकी एक दफ़ा आप रीडिंग कर ले, कोई मुश्किल बात नहीं है। ठीक है, आप पढ़ लें, अगर आपको कोई चीज़ मुश्किल लगेगी तो आप इसको जो है वो जो है वो क्यूरीज में लिख देंगे, तो मैं उसको जो है वो एक्सप्लेन कर दूंगा। और हाई ट्रीजन में जो है ना बेटर भी है, वो भी हाई ट्रीजन की डेफिनेशन में जो है वो क्या है वो शामिल है। तो आपको ये आर्टिकल 1 टू 6 की समझ आ गई। अब हम थोड़ा सा जो है ना वो हम डेफिनेशंस को देख लेते हैं। डेफिनेशन आर्टिकल 260 में दी गई हैं, वेरी इजी, प्लीज प्लीज आप इसको पढ़िएगा, बहुत इजी है। एक्ट ऑफ मजल से शुरू, अगर कोई चीज़ समझ नहीं आएगी तो आप लिख दीजिएगा, मैं उसको जो है वो एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, इसमें सिर्फ और सिर्फ वो जो मुस्लिम और नॉन मुस्लिम वाली डेफिनेशन है ना उसको एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है, वो मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। वो नीचे जाके
प्रेसिडेंट की डेफिनेशन, प्रॉपर्टी की डेफिनेशन। अब देखें ना, फर्ज करें प्रेसिडेंट पे वो क्वेश्चन पूछ लेता है, तो आप आर्टिकल 260 के साथ अगर प्रेसिडेंट की डेफिनेशन को लाते हुए उसको क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे और आर्टिकल 260 को प्रेसिडेंट से जोड़ेंगे तो एक बड़ा अच्छा इंप्रेशन जो है वो जाएगा। ठीक है, अच्छा जी। अब ये देखें मुस्लिम की डेफिनेशन। मुस्लिम मीन अ पर्सन हु बिलीव इन द यूनिटी एंड वननेस ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह इन द एब्सोल्यूट एंड अनक्वालिफाइड फाइनलिटी ऑफ द प्रॉफिट ऑफ मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, यानी खत्म नबूवत के ऊपर वो जो है वो यकीन रखता हो, और मुसलमान होने के नाते हमारा ये यकीन है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आखिरी नबी हैं, उनके बाद कोई और नबी जो है वो नहीं आएगा। द लास्ट ऑफ द प्रॉफिट एंड डज नॉट बिलीव। अच्छा, ये हो गया। और वो मुसलमान किस चीज में यकीन नहीं रखता, या आर रिकॉग्नाइज एज ए प्रॉफिट आर रिलीजियस रिफॉर्मर। ठीक है, और वो किसी और को प्रॉफिट या जो है वो नहीं, पैगंबर नहीं मानता। ठीक है, और उसमें भी यकीन नहीं करता जो खुद को प्रॉफिट कहता है इन एनी सेंस और वर्ड, किसी भी लिहाज से या किसी भी डिस्क्रिप्शन से, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाद में खुद को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो खुद को नबी कहता है। ठीक है, तो वो अगर उस पर कोई शख्स जो है वो इस चीज़ पे अकीदा रखता है कि वही है कोई नबी, तो वो फिर मुस्लिम की डेफिनेशन में जो है वो शामिल नहीं होगा। अब नॉन मुस्लिम की डेफिनेशन उसका उल्ट कर ले। नॉन मुस्लिम मीन अ पर्सन हु इज नॉट ए मुस्लिम एंड इंक्लूड ए पर्सन बिलोंगिंग टू बी अ क्रिश्चियन, हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, पारसी कम्युनिटी, अ पर्सन ऑफ कादियानी ग्रुप और लाहौरी ग्रुप हु कॉल देमसेल्फ अहमदी। तो आज आपको पता चला अहमदी की डेफिनेशन कहाँ है। आर भाइया एंड अ पर्सन बिलोंगिंग टू एनी ऑफ द शेड्यूल कास्ट। ये शेड्यूल कास्ट क्या है जी? ये वो हिंदुओं का जो है वो खुद को जो है वो मानते हैं, उनका यानी यकीन जो रखते हैं कि जी इस तरह की जो है वो इनविजिबल फोर्सेस जो है वो एग्जिस्ट करती हैं, अनटचेबल। ठीक है, तो ये अगर कोई इस पर भी यकीन रखता है तो वो नॉन मुस्लिम की डेफिनेशन में जो है वो शामिल होगा। बच्चों, मैंने टाइम इसलिए नहीं ज़ाया किया कि ये बिल्कुल आसान है, और फिर मैं आपको एक रास्ता भी बता रहा हूँ कि अगर आपको कोई चीज़ नहीं आएगी तो आप मुझसे क्यूरी के ज़रिए जो है वो पूछ भी सकते हैं। आप मुझे सजेशन भी दे सकते हैं कि सर आप इस तरह इसको करके जो है वो इसको जो है वो अपडेट करें। आपने कमेंट ज़रूर करना है और मुझे सजेशन ज़रूर देनी है। थैंक यू सो मच। अल्लाह ताला आपका हामी नासर हो। अल्लाह हाफिज़।